अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पीके एजुकेशन सीरीज़। अगर आप एजुकेशन से मुतल्लिक मुख्तलिफ इम्तहानात मसलन एजुकेटर, लेक्चरर एजुकेशन, एसएस एजुकेशन, हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस, डेप्टी डीओ या इस तरह के दीगर इम्तहानात की तैयारी कर रहे हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए बनाई गई है। इसको आखिर तक देखिएगा ताकि इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट हैं उसकी क्लैरिफिकेशन आपको हो सके। आज का हमारा टॉपिक है ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। ये वो टॉपिक है कि हर इम्तिहान में 3 से 4 सवाल इस टॉपिक में से लाजमी आते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि वो आपके सवाल क्लियर हों तो इस वीडियो को आखिर तक देखना है। वीडियो थोड़ी लेंथ ही हो सकती है लेकिन ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होने वाली है। चलिए मूव करते हैं। आज का हमारा जो टेबल ऑफ कॉन्टेक्स्ट कंटेंट्स होगा वो आपके सामने है। इंट्रोडक्शन हम देखेंगे ब्लूम्स टैक्सोनॉमी का, टैक्सोनॉमी क्या होती है और ब्लूम्स कौन था, और फिर इस टैक्सोनॉमी के अंदर जो 3 डोमेन्स बताई गई हैं वो कौन-कौन सी हैं, और इस टैक्सोनॉमी की जो रियल लाइफ में इम्प्लीकेशंस हैं उसके बारे में बात होगी, और फिर आखिर में हम अपने टॉपिक को कंक्लूड करेंगे। ब्लूम्स टैक्सोनॉमी बेसिकली एक फ्रेमवर्क है कि जिसमें मुख्तलिफ एजुकेशनल गोल्स के बारे में बताया गया है। इसमें पेचीदगियों के डिफरेंट लेवल है जिसमें मुश्किल से आसान की तरफ सफ़र जो है वो किया जाता है। इस टैक्सोनॉमी का मकसद ये है कि जो टीचर्स हैं उनकी मदद हो सके और वो लर्नर्स की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक उनको पढ़ा सके। आगे बढ़ते हैं। अब जानते हैं कि टैक्सोनॉमी क्या होती है। टैक्सोनॉमी एक साइंस है जिसमें चीज़ों को ऑर्गेनाइज किया जाता है, चीज़ों की क्लासिफिकेशन की जाती है, दर्जाबंदी की जाती है, इस बिना पर कि इनमें जो मुश्तरका खसूसियात पाई जाती हैं। ये बेसिकली चीज़ों को कैटेगराइज करने का एक फार्मूला है और इससे चीज़ों को बेहतर तरीके से प्रेजेंट किया जा सकता है। नेक्स्ट मूव करते हैं। अब जान लेते हैं कि ब्लूम कौन था। बेंजामिन ब्लूम एक अमेरिकन एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट था और ये अपनी इसी टैक्सोनॉमी की वजह से जाना जाता है। ब्लूम्स ने ये टैक्सोनॉमी 1956 में पेश की थी और इसके साथ बहुत सारे इसके दोस्त थे, कोवर्कर थे जिन्होंने इस टैक्सोनॉमी के ऊपर काम किया था, और इस टैक्सोनॉमी को एजुकेशन की दुनिया में बहुत बड़ी कामयाबी समझा जाता है और इसके ऊपर बाकायदा मुख्तलिफ एजुकेशन सेक्टर्स में अमल दरामद भी हो रहा है और लर्निंग को मौसर बनाया जा रहा है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि इस टैक्सोनॉमी की जो है वो 3 डोमेन्स हैं, और जो पहली डोमेन है जो कॉग्निटिव डोमेन है, इसके ऊपर बेंजामिन ब्लूम ने खुद काम किया था। आगे हम पढ़ेंगे उस हवाले से भी। अब जान लेते हैं कि जो 3 डोमेन्स हैं इस टैक्सोनॉमी की वो कौन-कौन सी हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाती है कॉग्निटिव डोमेन। कॉग्निटिव डोमेन का ताल्लुक हमारी अकल के साथ है। ये ज़हनी दायरा पर मुश्तमिल है। तो आज जैसा कि आप जानते हैं कि सीखने के अमल का ज़हनी निशो-ओ-नमा से गहरा ताल्लुक होता है। बच्चे सीखने के अमल से गुज़रते हुए अपनी ज़हनी निशो-ओ-नमा परवान चढ़ाते हैं। इस मखसूस पहलू में चीज़ों को ज़ुबानी याद किया जाता है, दोहराया जाता है, चीज़ों की शिनाख्त की जाती है, वज़ाहत की जाती है और फिर मालूमात का इस्तेमाल और जाँच-पड़ताल की जाती है। इसमें ज़हनी जो सलाहियतें हैं उनके ऊपर ज़्यादा फ़ोकस किया जाता है, और इसमें 6 लेवल्स हैं जो कि बेंजामिन ब्लूम ने बयान किए थे। उन 6 लेवल के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। और दूसरा लेवल हमारे पास अफेक्टिव डोमेन है। अफेक्टिव डोमेन का तल्लक हमारे जज्बात के साथ है। इसका तल्लक बच्चे की जज्बाती और माशरती निशो-ओ-नमा के साथ है। बच्चे के रवैयों, जज्बात और एहसासात और माहौल में मौजूद
लोगों या चीज़ों के साथ इनके ताल्लुक को जोड़ना एक टीचर की जो हिकमत अमली है ना उसका हिस्सा होता है। तो टीचर के लिए ये बात ज़रूरी होती है कि वो अपनी प्लानिंग और तदरीस के अमल में इस पहलू का ख़ास ख़्याल रखे। उसके बाद जो हमारे पास तीसरा लेवल है, वो साइकोमोटर डोमेन है। साइकोमेटर मोटर डोमेन जिसे हम महारती दायरा भी कहा जाता है, ये पहलू बहुत अहम है। इब्तदाई बचपन बचपन की तालीम से लेकर सेकेंडरी लेवल तक के बच्चों के लिए साइकोमोटर डोमेन पर काम करना और फिर उसके बाद सीखना, ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। किसी भी दर्जे पर इस पहलू की अहमियत और निशवनमा ज़रूरी है, ज़रूरत से इनकार मुमकिन नहीं है। ठीक है? तो आइए वन बाय वन इन तमाम डोमेन्स के बारे में हम जानते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कॉग्निटिव डोमेन को। तो ब्लूम्स टैक्सोनॉमी जो है, इसने जो कॉग्निटिव डोमेन है ना, इसके 6 कंपोनेंट्स हैं। और मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि इस डोमेन को 1956 में बेंजामिन ब्लूम ने खुद एक्सप्लेन किया था और उसके ऊपर काम किया था। जान लेते हैं कि वो जो 6 हमारे पास लेवल हैं इस कॉग्निटिव डोमेन के, वो कौन-कौन से हैं। तो एक चीज़ और मैं आपको बताऊँ कि कॉग्निटिव डोमेन के 2 वर्ज़न हैं। एक वर्ज़न जिसके ऊपर खुद बेंजामिन ब्लूम ने काम किया था, जिसको ओल्ड वर्ज़न भी कहा जाता है, जो आपके सामने तस्वीर में नज़र आ रहा है। और उसके बाद फिर 2001 में नया वर्ज़न पेश किया गया था और ये ब्लूम के ही एक शागिर्द ने पेश किया था और इसने फिर इसमें थोड़ी-सी मॉडिफ़िकेशन की थी और उसके मुताबिक दोबारा से इस टैक्सोनॉमी को अरेंज किया था। पहला वर्ज़न जो आपके सामने है, उसमें नीचे से ऊपर की जानिब हमने जाना है। सबसे पहला मरहला नॉलेज था, फिर कम्प्रीहेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस और इवैल्यूएशन। और फिर जो चेंज वर्ज़न दिया था ब्लूम ने, उसमें जो ब्लूम ने नहीं बल्कि उसके एक शागिर्द ने इसको मॉडिफ़ाई करके पेश किया था। उसमें उसने क्या किया था कि पहले जो नाउन्स थे, उनको उसने वर्ब में चेंज कर दिया था। नॉलेज से रिमेंबरिंग और कम्प्रीहेंशन से अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन से अप्लाइंग और फिर इसी तरह एनालिसिस से एनालाइजिंग। और फिर एक और तब्दीली जो की थी उसने, आखिर के जो 2 स्टेप्स थे, उनकी सीक्वेंस को, उनकी तरतीब को तब्दील कर दिया था और इवैल्यूएटिंग को पहले और बाद में क्रिएटिंग को वो ले आया था। अब जानते हैं जी इस डोमेन को तफसील से हम पढ़ते हैं। तो ब्लूम्स में सबसे पहले जो लेवल बताया था उसमें उसने रखा था रिमेंबरिंग को। रिमेंबरिंग क्या होती है? इसमें मालूमात की याद दहानी करवाई जाती है। बच्चों को सबसे पहले चीज़ों के बारे में इल्म दिया जाता है और उसके बाद जो दूसरा लेवल है वो है अंडरस्टैंडिंग। अंडरस्टैंडिंग में मालूमात का तर्जमा किया जाता है या तशरीह की जाती है। इस लेवल पे बच्चों को चीज़ों की समझ बूझ जो है वो होना शुरू हो जाती है। और उसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास स्टेप आ जाता है वो है अप्लाई या अप्लाइंग। इसमें क्या होता है कि फ़राहम करदा मालूमात पर नए और मुख्तलिफ तरीके से अमल दरामद किया जाता है। बच्चे के पास जो अंडरस्टैंडिंग आ जाती है, उसको वो रियल वर्ल्ड सिचुएशन में अप्लाई करता है। नेक्स्ट हमारे पास स्टेप आ जाता है एनालाइज। एनालाइजिंग में क्या होता है? मालूमात के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया जाता है और फिर इन पहलुओं के दरमियान ताल्लुक को दिखाया जाता है। तो ये भी बड़ा अहम मरहला है कॉग्निटिव डोमेन के अंदर। उसके बाद जो अगला मरहला होता है वो है इवैल्यूएट या इवैल्यूएटिंग का। इस लेवल में सॉरी एनालाइज। एनालाइज में क्या किया जाता है कि मालूमात के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया जाता है और मुख्तलिफ पहलुओं के दरमियान तल्लुक को दिखाया जाता है। और फिर अगला जो मरहला होता है वो है इवैल्यूएटिंग। इवैल्यूएटिंग में किसी ख़ास मकसद के लिए या तरीक़ाकार के लिए मालूमात के बारे में राय कायम की जाती है और ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि आया जो चीज़ें हमने तरतीब दी हैं वो दुरुस्त भी हैं या नहीं।
تو یہ بیسیکلی چیزوں کو پرکھا جاتا ہے، ان کی اہمیت کو جسٹیفائی کیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو آخری مرحلہ ہے اس ڈومین کا وہ ہے کریٹ۔ اس مرحلے میں معلومات کے مختلف حصوں کو یکجا کر کے ایک مکمل چیز تشکیل دی جاتی ہے اور نئے مواقع تلاش کیے جاتے ہیں۔ تو یہ بھی بڑا اہم مرحلہ ہے۔ بلومز ٹیکسانومی جو ہے اس کی کوگنیٹو ڈومین کو ٹیچر بچوں کی انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کرنے میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتی ہے افیکٹو ڈومین۔ یہ جو افیکٹو ڈومین ہے یہ بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ اس کا تعلق بچے کی جذباتی اور معاشرتی نشو و نما کے ساتھ ہے۔ بچوں کے رویوں، جذبات اور احساسات اور ماحول میں موجود لوگوں یا چیزوں کے ساتھ ان کے تعلق کو جوڑنا ایک ٹیچر کی حکمت عملی کا حصہ ہوتا ہے۔ ٹیچرز کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنی پلاننگ اور تدریس کے عمل میں اس پہلو کو خاص طور پر شامل کریں۔ اس طرح وہ بچوں میں جذبات، احساسات، مثبت رویوں، جذباتی استحکامت اور ذاتی کنٹرول اور اس طرح کے دیگر جو پہلو ہیں ان کی نشوونما کر سکتے ہیں۔ اب اس افیکٹو ڈومین کے اوپر جو کام کیا تھا وہ بلوم کے ہی ایک دوست تھے، کو ورکر تھے، جن کا نام ڈیوڈ راتھ وول تھا۔ انہوں نے 1964 میں اس ڈومین کے اوپر کام کیا تھا۔ اب اس ڈومین کی اگر ہم بات کریں تو اس کے 5 جو ہے وہ سب گروپ اس نے پیش کیے تھے، جس میں سب سے پہلے ریسیونگ آ جاتا ہے۔ ریسیونگ میں لرنر کیا کرتا ہے کہ اپنے ارد گرد سے چیزوں کے بارے میں معلومات کا ادراک حاصل کرتا ہے، اور پھر اس کے بعد رسپونڈنگ میں جو وہ چیزیں اپنے ارد گرد معاشرے میں نوٹ کرتا ہے پھر وہ ان کا اپنے طریقے سے جواب دیتا ہے۔ مثال کے طور پر پہلے مرحلے میں بچہ کلاس روم میں ٹیچر کو کتاب کو پڑھتے ہوئے دیکھتا ہے، اور پھر رسپونڈنگ میں کیا کرتا ہے کہ بچہ خود کتاب کی ریڈنگ شروع کر دیتا ہے۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ آ جاتا ہے ویلوئنگ۔ اب اس مرحلے میں جو لرنر ہوتا ہے وہ چیزوں کے ساتھ مختلف ویلیوز کو اٹیچ کرتا ہے، چیزوں کو اہمیت دینا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس میں بچے کے لیے زیادہ بہتر چیزوں کے ساتھ اٹیچمنٹ جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ اور پھر آرگنائزنگ آ جاتا ہے۔ آرگنائزنگ میں بچہ اپنے دماغ میں، اپنے جذبات میں چیزوں کو ایک سیکوینس میں لے آتا ہے۔ اور پھر آخری مرحلہ ہے کریکٹرائزنگ۔ کریکٹرائزنگ میں کیا ہو جاتا ہے کہ کریکٹرائزنگ میں مختلف چیزوں کے اوپر بچہ بحث کرتا ہے اور ان کو پھر باقاعدہ طور پر اہمیت دیتا ہے، اور جو کہ اس کی شخصیت کا خاصہ بن جاتی ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس جو ہے وہ افیکٹو ڈومین، اس کا جو ڈائیگرام ہے وہ آپ کے سامنے موجود ہے، اس کو آپ بہتر طریقے سے ریڈ کر سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں۔ یہ کچھ بریف نوٹس ہیں ہر لیول کے اوپر افیکٹو ڈومین کی، یہ بھی آپ سٹڈی کر سکتے ہیں۔ اب موو کرتے ہیں، اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ افیکٹو ڈومین جو ہے وہ کس طرح ہماری مدد کرتی ہے کلاس روم کے اندر۔ The affective domain of Bloom's taxonomy is often used in کریکٹر ایجوکیشن۔ تو جب بچوں کو کریکٹر کے بارے میں، بچوں کو ایتھکس کے بارے میں یا ایموشنلی بچوں کی ڈیولپمنٹ کرنی ہو تو اس ڈومین سے فائدہ لیا جا سکتا ہے۔ اب یہ جو ڈومین ہے ٹیچر کی ہیلپ کرتی ہے کہ وہ بچوں کو رویوں کو تشکیل دیں، بچوں کو برے اور جو اچھے میں فرق دکھائے، اور اس طرح اس کو معاشرے میں ایک کارآمد شہری بنانے میں یہ ڈومین بہتر ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس نیکسٹ ڈومین آ جاتی ہے وہ ہے سائیکوموٹر ڈومین۔ سائیکوموٹر ڈومین جو ہے یہ اس کے اوپر کام ہوا تھا 1972 میں، اور یہ بلوم کے ایک شاگرد نے کیا تھا جس کا نام سمپسن تھا۔ سمپسن نے 1972 کے اوپر 1972 میں اس ڈومین میں کام کیا تھا۔ اس میں بھی آگے 7 لیولز ہیں، اور وہ لیول کون کون سے ہیں آئیے ان کو دیکھ لیتے ہیں ایک نظر۔
اس میں جو 7 لیول ہیں اس میں سب سے پہلے پرسیپشن آ جاتا ہے، سیٹ، گائیڈڈ رسپانس، میکانزم، کمپلیکس آورٹ رسپانس، اڈیپٹیشن، اور اس کے بعد پھر آرگنائزیشن. یہ کچھ لیول ہیں جو کہ سمپل ٹو کمپلیکس اپروچ کے اوپر مبنی کرتے ہیں. اب پرسیپشن میں کیا ہوتا ہے کہ بچہ اپنے ارد گرد سے چیزوں کا ادراک لیتا ہے. بچہ مختلف چیزوں کے بارے میں علم حاصل کرتا ہے. اور پھر اس کے بعد سیٹ، اس میں جو ریلیٹڈ بچے کے پاس نالج ہوتا ہے وہ اس کے اوپر کام کرتا ہے، اس کو اپلائی کرتا ہے. گائیڈڈ رسپانس میں کیا ہوتا ہے کہ گائیڈڈ رسپانس میں جو ٹیچر ہوتا ہے وہ بچے کے سامنے موجود ہوتا ہے اور مختلف ایکسپیریمنٹ اس کو کرنا سکھاتا ہے، اور اس دوران اگر کوئی بچہ گڑبڑ کرتا ہے تو ٹیچر یا لرنر اس کی مدد کرتا ہے. نیکسٹ جو میکانزم کا مرحلہ ہوتا ہے، اس میں جو بچہ ہوتا ہے وہ کسی حد تک اپنے کام میں ایکسپرٹ ہو چکا ہوتا ہے، اور پھر جو بھی وہ ایکسپیریمنٹ پرفارم کرتا ہے اس میں وہ کسی حد تک ماہر ہو جاتا ہے اور بڑے بہتر طریقے سے وہ ایکسپیریمنٹ کو پرفارم کرتا ہے. اور اس کے بعد آ جاتا ہے اڈیپٹیشن. اڈیپٹیشن میں جو لرنر ہوتا ہے وہ اپنے کام میں کافی حد تک ماہر ہو چکا ہوتا ہے اور اب اس کو اپنے ٹیچر کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ ٹیچر کی غیر موجودگی میں ہی مختلف ایکسپیریمنٹس کو پرفارم کرنا شروع کر دیتا ہے. اور پھر اس کے بعد آرگنائزیشن میں لرنر ایک مکمل طور پر کمپیٹنٹ جو انڈیویجول ہے وہ بن چکا ہوتا ہے، اور وہ کریٹو بن چکا ہوتا ہے، اور اس کے پاس جو بھی نالج ہوتا ہے اس سے وہ نئی نئی چیزیں تشکیل دے سکتا ہے. یہ ایک نظر آپ نے اس کو بریفلی دیکھ دینا ہے کہ تمام جو سائیکومیٹر کی ساتھ ہمارے پاس ڈومینز ہیں، سوری سائیکوموٹر کے جو ساتھ ہمارے پاس لیول ہیں وہ کون کون سے ہیں اور اس میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں، ان کو آپ نے ریڈ آؤٹ کر لینا ہے. اب بات کر لیتے ہیں امپلیکیشنز کی. تو جو بلومز ٹیکسانومی ہے اس کا ریئل ورلڈ، بچوں کی جو ریئل ورلڈ ہے لرننگ ہے اس میں بہت زیادہ اہم کردار ہے اس کا. اس میں ٹیچر کے لیے بھی ایک بہت گائیڈ لائن ملتی ہے. اس میں الائنمنٹ آف لرننگ آبجیکٹیو، ٹیچر نے جب بچوں کے لیے لرننگ آبجیکٹیو کو تشکیل دینا ہوتا ہے تو وہ اس ٹیکسانومی کی مدد لے سکتا ہے. ڈیفرینسیشن آف انسٹرکشن، اب بچوں کی ذہنی صلاحیتوں کے مطابق مختلف جو طریقہ تدریس ہوتا ہے، مختلف ٹیچنگ میتھڈولوجیز کو استعمال کیا جا سکتا ہے اس ٹیکسانومی کو مد نظر رکھتے ہوئے. اور پھر بچوں کی جو اسیسمنٹ آف لرننگ ہے اس کو بہتر طریقے سے پرفارم کیا جا سکتا ہے بلوم ٹیکسونومی کے تناظر میں. اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی کریٹیکل اسکل جو ہے وہ اس کو ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. بچوں کو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیتوں کو پروان چڑھانے میں بلومز ٹیکسانومی کی مدد لی جا سکتی ہے. اور امپرومنٹ آف لرننگ آؤٹ کم جو ہے اس کو بھی بہتر طریقے سے کیا جا سکتا ہے. بلومز ٹیکسانومی اوور آل ہمارے لیے ایک بہت اچھی گائیڈ لائن ہے، یہ ایک فریم ورک ہے، اور جو کریکلم ڈیولپر ہے کریکلم کو ڈیولپ کرتے ہوئے بھی اس کی مدد لے سکتے ہیں. فائنلی ہم اپنے ٹاپک کو کنکلیوڈ کرتے ہیں. تو بلومز ٹیکسانومی کی جتنی بھی ڈومینز ہیں تمام ڈومینز کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہے، اور یہ بچوں کی ایموشنل ڈیولپمنٹ، بچوں کی مینٹل سکلز کی ڈیولپمنٹ، اور پھر بچوں کی سائیکوموٹر ڈومینز میں جو ڈیولپمنٹ ہے ان کو بہتر طریقے سے پرفارم کرنے میں اس ٹیکسانومی کا بہت زیادہ عمل دخل ہے. تو ٹیچرز کو چاہیے کہ جب وہ اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہوں تو بلومز ٹیکسانومی کو صحیح طرح سے ادراک حاصل کر لیں تاکہ وہ ایک مؤثر وے میں ٹیچنگ کر سکیں. اور اسی طرح جو ڈیفرنٹ مینیجرز ہیں، جو سلیبس کو ڈیزائن کرنے والے لوگ ہیں یا جو کریکلم ڈیولپر ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ بلومز ٹیکسانومی کو ذہن میں رکھ کے مختلف بچوں کے لیے ایس ایل ایس کو تشکیل دیں. امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ جو ہمارا ٹاپک ہے آپ کے لیے کافی زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے مزید بہتر ٹاپک آپ سے پاس ہوں، اور ایجوکیشن میں اگر آپ ایکسپرٹ ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ پیڈاگوجی کے ایکسپرٹ بننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. شکریہ، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.